औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी एक ही मुलाजिम का हक मार के दूसरे मनपसंद मुलाजिम को तनख्वाह देना, क्या ये किसी सरकारी अफसर का काम है या नहीं? ये वो बुनियादी सवाल है जो मैं आज आपसे कर रहा हूँ और जो लोग बैठे हैं इंतज़ामिया उनसे कर रहा हूँ। एक रोज़ खबर गुज़श्ता रोज़ ये नहीं कि 18 अक्टूबर को स्पोर्ट डायरेक्टरेट खैबर पख्तूनख्वा ने डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिस पेशावर के मुलाजिमीन जो क्लास 4 है उनको तलब किया था, उनसे इंक्वायरी की थी। इंक्वायरी इस हवाले से की जा रही थी कि ये दरख्वास्त मेरे पास भी आई है, लेकिन मैं नाम नहीं ले सकता क्योंकि सहाफ़ती उसूल है। नाम मैं सोच बता सकता हूँ, लेकिन मेरे पास भी आई है कम बेश 20-25 दिन पहले, जिसमें इंक्वायरी इस हवाले से की जा रही है कि डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिस पेशावर जो कि शाही बाग शाता मासमा है, उसकी जो DSO है उसने मुलाजिमीन से, जो मुस्तकिल मुलाजिमीन है, उनसे 1,000 रुपये उनकी तनख्वाहों से लिए हैं और उन्हें ये कहा गया है कि जो मुलाजिम काम कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिस पेशावर में, जो कि डेली वेजेस है, उनको तनख्वाह देनी है। ये कहकर 1,000 रुपये बंदों से तनख्वाह काटी गई है। इस बारे में दरख्वास्त स्पोर्ट डायरेक्टरेट खैबर पख्तूनख्वा को भी मौसूल हुई थी और मुझे ख़ुद भी ये 20-25 दिन पहले मिली थी, लेकिन मैंने इस पर, क्योंकि जब तक क्लियर ना हो तो मैं बात नहीं कर सकता। गुज़श्ता रोज़ इसकी इंक्वायरी हुई। इंक्वायरी में तमाम डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिस पेशावर के तमाम मुलाजिमीन को तलब किया गया था और ये कहा गया था कि ये पूछा गया कि तनख्वाह किसकी काटी गई है। लेकिन जो तमाम मुलाजिमीन हैं, क्लास 4 मुलाजिमीन हैं, आजकल क्लास 4 मुलाजिमीन के करीब उन पर आई हुई है, तो क्लास 4 मुलाजिमीन डरे हुए थे और किसी ने भी इस बात का इकरार नहीं किया कि उनकी तनख्वाहों से 1,000 रुपये काटे गए हैं। ये दरख्वास्त जिसने भेजी है, इसको उन लोगों को बिलवास्ता तौर पर ये बताया गया है कि अगर किसी ने भी ये बताने की जुर्रत की कि उनकी तनख्वाहों से 1,000 रुपये गैर कानूनी तौर पर लिए गए हैं और डेली वेज मुलाजिमीन को, जो कि मनपसंद है, डेली वेज मुलाजिमीन कहीं भी नहीं है, स्पोर्ट डायरेक्टरेट में है 18 के करीब, जो कि मखसूस लोगों के, कुछ DG साहब के, कुछ साबका जो डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन है, जो आजकल एडमिनिस्ट्रेटर है चरसदा, उनके, कुछ जो सुपरवाइज़र है, स्विमिंग कोच भी रहे हैं और स्विमिंग की उनके बंदे, अकाउंट के कुछ बंदे हैं, उनकी तनख्वाह दी जा रही हैं 18 के करीब। लेकिन शाता मास में डेली वेजेस मुलाजिमीन पर पाबंदी है, कहीं पर कोई तनख्वाह नहीं है। लेकिन शाता मास फुटबॉल स्टेडियम में डेली वेज मुलाजिम हैं। एक ऐसे मुलाजिम जो कि बुनियादी तौर पर है तो क्लास 4, लेकिन उनको अपने आप को PRO के तौर पर मुतारिफ़ कराते हैं डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिस के, और वो जो मस्जिद के पेश इमाम है उसके बेटे हैं, मुकामी कॉलेज के तालिब इल्म हैं और उन्हें ऊपर कम रहाइश के लिए उनके वालिद को उन्हें कमरा भी दिया गया है। ये तो खैर ज़िमनी बातें हैं, लेकिन तनख्वाहें डेली वेज मुलाजिम किस खाते में डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिस पेशावर में रखा गया है? ये वो सवाल है जो आज स्पोर्ट डायरेक्टरेट के जो ज़िम्मेदारान है, जो सेक्रेटरी तो माशाल्लाह है नहीं, मिनिस्टर के पास वक्त नहीं है, DG साहब को जो मखसूस लोग हैं जिनका ताल्लुक़ न तो साइकिलिंग से है न वुशू से है, वो जो बताते हैं वो करते हैं, उन्हें नहीं पता, वो कहीं दफ्तर से बाहर नहीं निकले, उनकी जो कारकर्दगी है वो बैडमिंटन कोर्ट और
اپنے دفتر تک محدود ہے، اسی باعث وہ یہ نہیں دیکھ پا رہے کہ ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفس میں پشاور میں ڈیلی ویج ملازم کہاں کیوں ہے۔ اگر قانون ہے کہ کہیں پہ فنڈ نہیں ہے، 300 کے قریب تمام نکالے گئے ہیں، تو پھر ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفس پشاور میں یہ ملازمین کیا کر رہے ہیں؟ انہیں کس کھاتے میں ادائیگی کی جا رہی ہے؟ کس کھاتے میں پرمننٹ ملازمین سے تنخواہیں کاٹ کر انہیں دی جا رہی ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو گزشتہ روز کیا گیا، لیکن ڈیلی ویج ملازمین جو ہے وہ ڈر کے مارے، انہوں نے، کیونکہ انہیں بتایا گیا تھا کہ اگر کسی نے اقرار کر دیا کہ ہم سے پیسے کاٹے گئے ہیں تو پھر کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ ابھی ڈیلی ویج ملازمین، میرے جو ذرائع ہیں شاہ طماس اسپورٹس کمپلیکس کے اسپورٹ ڈی ایس او آفس کے، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ابھی جو یہ تحقیقات ڈسٹرکٹ اسپورٹ آفس پشاور میں کی جا رہی ہے کہ لیٹر کس نے لکھا ہے، کہ جو لیٹر ڈائریکٹر جنرل کو بھیجا گیا ہے جس کی انکوائری کی گئی، اور ایک صحافی کو کس طرح اس حوالے سے رپورٹ دی گئی۔ اسی کے ساتھ ساتھ سب سے جو بڑا مسئلہ ہے، شاہ طماس اسپورٹ فٹ بال اسٹیڈیم میں کھلاڑیوں کی فیسوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ 300 سے فیس 500 کی جا رہی ہے، جبکہ ایڈمیشن فیس 1000 روپے، جبکہ صورتحال یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی کوچ نہیں ہے۔ سمجھ نہیں آتی کہ اسپورٹس بچے 1500 روپے کس کھاتے میں شاہ طماس اسپورٹس کمپلیکس کے انتظامیہ کو ادا کرے۔ تصویریں تو ہر کوئی نکال لیتا ہے، پرائی کامیابی پر ہر کوئی گلے میں ہار ڈال کے کھڑا ہو سکتا ہے اور کھڑا ہو جاتا ہے کہ جی ہم نے یہ کر لیا، لیکن جو لوگ آج تصویریں نکال رہے ہیں یہ ان کی کارکردگی نہیں ہے، یہ ان سے سابقہ جو لوگ ہیں، سابقہ جو گزرے ہیں لوگ، ان کی کارکردگی ہے کہ آج سپورٹس کی دنیا میں کچھ لوگ جو ہے وہ باہر جا کے یا ملک سطح پر یا بین الاقوامی سطح پر اپنی کارکردگی دکھاتے ہیں، اور یہاں پہ آ کر ان کو لوگ ویلکم کرتے ہیں اور ان کی گلوں میں ہار ڈالتے ہیں، اور کچھ افسران اپنے گلوں میں ہار ڈال کے اپنے آپ کو نمایاں کرتے ہیں۔ دو چیزیں ہیں جس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، کوچز اور ڈیلی ویج ملازمین، جس کی جانب کوئی توجہ نہیں دے رہا۔ اسی باعث کھلاڑی جو ہے وہ پریشان بھی ہے، نہ صرف پشاور بلکہ پوری صوبے میں، چارسدہ، مردان، نوشہرہ، پنو، ڈیئی خان، دوسرے صوابی جہاں پہ کمپلیکسز ہے اور جہاں پہ ڈیلی ویج ملازمین رکھے گئے ہیں، وہ ٹینشن میں ہیں، جبکہ وہ لوگ مزوں میں ہیں جنہیں نہ سائیکلنگ فیڈریشن مانتی ہے، نہ ووشو مانتے ہیں، ووشو والے مانتے ہیں کہ ہمارا کھلاڑی ہے، لیکن وہ آج کل مظلومہ ہے۔ لیکن یہ مزے بھی زیادہ سے 2 سال تک ہوتے ہیں، اس کے بعد نہیں ہوں گے۔ شکریہ۔